नाज़रीन आदाब। मौरख़ा 16 जून 2024 मुताबिक 9 ज़िलहिज्जा 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शायद खास खबरों की तलखीस। 20 लाख से ज़ायद आज़मीन ने हज का रुकन आज़म वकूफ़ अरफा अदा किया। हज के रुकन आज़म की अदायगी के लिए लाखों आज़मीन मैदान अरफात पहुँचे, जहाँ उन्होंने ज़ुहर और असर की नमाज़ें क़स्र व जमा की सूरत में अदा की। मस्जिद निमरा में मस्जिदुल हराम के इमाम व खतीब शेख माहिर इब्न अहमद ने खुतबा हज दिया, जिसे उर्दू समेत 50 ज़बानों में नश्र किया गया। मक्का मुकर्रमा में शदीद गर्मी की लहर जारी है। इस दौरान आज़मीन को गर्मी से बचाने के लिए खुसूसी इंतजाम किए गए हैं, जहाँ अरफात में फ़ज़ा को ठंडा रखने के लिए फव्वारों का इस्तेमाल किया जा रहा है। मैदान अरफात में शदीद गर्मी के पेश नज़र येलो अलर्ट जारी किया गया है। महकमा मौसमियात ने हुज्जाज को खुले मकामात से दूर रहने की हिदायत की है। हुज्जाज ने मैदान अरफात में सारा दिन इबादत में गुजारा और फिर मगरिब से पहले हुज्जाज किराम मुज़दलिफ़ा की तरफ रवाना हो गए, जहाँ वो मगरिब और इशा की नमाज इकट्ठी अदा करेंगे और रात खुले आसमान तले गुजारेंगे। मुज़दलिफ़ा में हुज्जाज किराम रबी जबरात यानी शैतान के लिए कंकरियां जमा करेंगे। इतवार की सुबह हुज्जाज किराम वापस मिना रवाना होंगे और रमी जबरात करेंगे, जिसके बाद कुर्बानी की जाएगी और आज़मीन सर मुनवाकर एहराम खोल देंगे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इटली में G7 सरबराही इजलास के मौके पर इतालवी वज़ीर आज़म जॉर्जिया मेलोनी और जापान के वज़ीर आज़म फोमियो किशिदा के साथ 2 तरफ़ा मुलाकातें की और जर्मन चांसलर ओलाफ शोल्ज़ से भी मुलाकात की। मोहतरमा मेलोनी के साथ अपनी मुलाकात के बारे में मिस्टर मोदी ने ट्विटर पर लिखा कि वज़ीर आज़म जॉर्जिया मेलोनी के साथ बहुत अच्छी बातचीत हुई। हिंदुस्तान को G7 सरबराही इजलास का हिस्सा बनने की दावत देने और शानदार इंतजामात के लिए उनका शुक्रिया। हमने तिजारत, तवानाई, दिफा, टेली कम्युनिकेशन और दीगर शोबों में हिंदुस्तान इटली के ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने के तरीकों पर तबादला ख्याल किया। दोनों मुल्क मुस्तकबिल के शोबों में जैसे बायोफ्यूल, फूड प्रोसेसिंग और अहम मदनियात में मिलकर काम करेंगे। जापानी वज़ीर आज़म किशिदा के साथ मुलाकात पर मिस्टर मोदी ने एक्स पर अपनी पोस्ट में कहा कि इटली में G7 चोटी कॉन्फ्रेंस के दौरान वज़ीर आज़म किशिदा से मिलकर खुशी हुई। हिंदुस्तान और जापान के दरमियान मजबूत ताल्लुकात एक पुरअमन, महफूज और खुशहाल हिंद बहरुल काहिल के लिए बहुत जरूरी हैं। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने अफसरान को हिदायत दी है कि ईद उल अजहा के मौके पर सड़क पर नमाज अदा न की जाए, ड्रोन कैमरे से इसकी निगरानी की जाए और अगर कोई शख्स उसके खिलाफ वर्जी करता है तो उसके खिलाफ सख्ती से कार्रवाई की जाए। उन्होंने मजीद कहा कि कुर्बानी करने के मकामात की निशानदेही की जाए, अवामी गुजरगाहों, शाहराहों और खुले मैदान में कुर्बानी हरगिज न करने दी जाए। वहीं मुतनाज़िया मकामात और हसास इलाकों में भी कुर्बानी करने की इजाजत न दी जाए। उन्होंने अफसरान को हिदायत देते हुए मजीद कहा कि शरपसंद अनासिर पर सख्त नजर रखी जाए और माहौल को खराब करने वालों के साथ सख्ती से निपटा जाए। आज मुंबई में महाविकास आघाड़ी यानी MVA की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उद्धव ठाकरे ने वजीर आजम मोदी और बीजेपी की सख्त तनकीद की। उद्धव ठाकरे ने कहा कि जहां जहां राम है वहां बीजेपी हार गई है, राम बीजेपी मुक्त हो गए हैं। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब उद्धव ठाकरे से यह सवाल किया गया कि जो लोग आपकी पार्टी छोड़कर चले गए हैं क्या आप उन्हें वापस पार्टी में शामिल करेंगे, इसके जवाब में उद्धव ठाकरे ने वाज़ेह लफ्जों में कहा कि बिल्कुल नहीं। यानी उद्धव ठाकरे ने ऐसे किसी भी लीडर को अपनी पार्टी में दोबारा शामिल करने से इनकार कर दिया है जो उनका साथ छोड़कर या तो बीजेपी में शामिल हुए या फिर एकनाथ शिंदे के साथ चले गए। ईद उल अजहा की नमाज की तैयारियों के सिलसिले में इस्लामिक सेंटर ऑफ इंडिया और ईदगाह कमेटी के जिम्मेदारों की एक मीटिंग हुई। मीटिंग की सदारत करते हुए मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महदी ने कहा कि इस साल ईद उल अजहा 17 जून 2024 को होगी। इस मौके पर मुसलमान बड़ी तादाद में ईदगाह और मुतअद्दिद मस्जिदों में दोगाना अदा करते हैं, लिहाजा इस मौके पर जिला इंतजामिया और नगर निगम की जिम्मेदारी है कि ईदगाह और तमाम मसाजिद के चारों तरफ माकूल सफाई कराई जाए, बिजली और पानी की सप्लाई को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने कहा कि ईद उल अजहा के मुबारक मौके पर शहर में अमन अमान और सलामती बरकरार रखने के पुख्ता इंतजाम किए जाए, शरपसंद और समाज दुश्मन अनासिर पर सख्त निगाह रखी जाए। उन्होंने कहा कि कुर्बानी के जानवरों की आमदोरफ्त में भी किसी किस्म की रुकावट न आने दी जाए और कुर्बानी के तीनों दिन यानी 17, 18 और 19 जून को जानवरों के फुजले और गंदगी साफ करने के खुसूसी इंतजाम किए जाएं ताकि वबाई बीमारियां न फैलें। समाजवादी पार्टी छात्र सभा की नेशनल एग्जीक्यूटिव अरकान ने हफ्ते को किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी लखनऊ में मेडिकल कॉलेज के गेट पर बैठे मेडिकल तालिबात के साथ धरना दिया और नीट का इम्तिहान मनसूख करके दोबारा कराने का मुतालबा किया। सपा छात्र सभा के कौमी सदर डॉक्टर इमरान ने बताया कि पार्टी के कौमी सदर अखिलेश यादव हमेशा तलबा और नौजवानों की आवाज उठाते रहते हैं। उन्होंने कहा कि अभी इस इम्तिहान में हुई घपलेबाजी की मुखालिफत में मुल्क गिर तहरीक चलाई जाएगी। दिल्ली समेत पूरे मुल्क के हर मेडिकल कॉलेज में मुजाहरा किया जाएगा। गवर्नर के जरिए मेमोरेंडम वजारत फरोग इंसानी वसाइल
مسائل اور دہلی میں وزیر تعلیم کو دے کر امتحان کو دوبارہ کرانے کا مطالبہ کیا جائے گا۔ لکھنؤ کے اکبر نگر 1 میں کارروائی کے دوسرے دور میں LDA اور ضلع انتظامیہ کی ٹیم نے 165 غیر قانونی تعمیرات کو مسمار کیا اور مسمار کرنے کا عمل ہفتے کی صبح دوبارہ شروع ہوا۔ اس دوران جب کچھ لوگ احتجاج کرنے آئے تو سیکورٹی فورسز نے ان کو بھگا دیا۔ دوسری جانب جمعے کو بھی یہاں سے لوگوں کی نقل مکانی کا سلسلہ جاری رہا۔ بسنت کنج یوجنا کے تحت انہیں وزیر اعظم رہائش گاہ میں منتقل کیا جا رہا ہے۔ اکبر نگر 1 اور 2 میں اب تک کل 614 غیر قانونی تعمیرات کو منہدم کیا جا چکا ہے۔ اس مہم میں 15 پوکلے مشینیں، 12 JCB اور 15 پانی کے ٹینکر لگائے گئے ہیں۔ رام نگری سے دوسرے شہر جانے والی ایئر لائنز اب بند ہو گئی ہیں۔ پچھلے 4 مہینوں میں 6 شہروں کے لیے پروازیں ٹھپ ہو کر رہ گئی۔ 2 اپریل کو اسپائس جیٹ نے رام نگری سے حیدرآباد کے لیے براہ راست فلائٹ سروس شروع کی۔ 2 ماہ تک دونوں شہروں کے درمیان فلائٹ چلانے کے بعد اب یہ پرواز بھی مسافروں کی کمی کے باعث روک دی گئی ہے۔ حیدرآباد سے یہ پرواز ہفتے کے منگل، جمعرات اور ہفتے کو چلتی تھی۔ اس کا کرایہ تقریباً 8,000 روپے تھا۔ اس ایئر لائن کے علاوہ بھی کئی پروازیں ہیں جو اب تک رکی ہوئی ہیں۔ ان میں پٹنہ اور دربھنگا کے لیے پہلی پروازیں روک دی گئی۔ اس کے بعد دہرادون سے شروع ہونے والی پرواز بھی صرف 1 ہفتے میں ہی بند ہو گئی۔ فی الحال صرف دہلی، ممبئی اور احمد آباد کی ایئر لائنز چل رہی ہیں۔ راجدھانی لکھنؤ میں پولیس کے ذریعے وصولی کا کھیل جاری ہے۔ تازہ معاملہ سروجنی نگر کے ٹرانسپورٹ نگر چوکی کا ہے، جہاں تعینات ٹرینی سب انسپکٹر اور کچھ کانسٹیبل مورن کے ایک تاجر کو گھسیٹتے ہوئے پولیس چوکی لے گئے، اس کی پٹائی کی اور 1 لاکھ روپے کا مطالبہ کیا۔ اس کے بعد 50,000 روپے وصول لیے گئے، پھر اسے جھوٹے مقدمے میں پھنسانے کی دھمکی دے کر چھوڑ دیا گیا۔ متاثرہ نے براہ راست چیف منسٹر سے شکایت کی ہے، جس کے بعد ایک کانسٹیبل کو معطل کر دیا گیا اور ACP کرشنا نگر کو تحقیقات کا حکم دیا گیا ہے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق لاکھوں حجاج کرام مشعر عرفات کے جبل رحمت پر پہنچنے کے بعد اللہ سے ہاتھ اٹھا کر دعاؤں میں مصروف ہیں۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک کی صداؤں کے ساتھ حجاج کرام آج صبح مینا سے عرفات کی جانب روانہ ہوئے۔ دن بھر حجاج کرام جبل رحمت پر اللہ سے گڑ گڑا کر دعاؤں میں گزاریں گے۔ مینا سے عرفات کی طرف سفر کرتے ہوئے اللہ کے مہمان اللہ کے پاک گھر کی زیارت کا قصد لیے اپنی تمناؤں، رحمت اور بخشش و مغفرت کے لیے دعائیں کر رہے ہیں۔ شام کو وہ مزدلفہ کی طرف عازم سفر ہوں گے، جہاں رات مزدلفہ میں گزاریں گے۔ سعودی عرب کے وزیر اطلاعات سلمان الدوسری نے کہا ہے کہ حجاج کرام کی خدمت سب سے اہم فرض ہے جو سعودی عرب ہر سال انجام دیتا ہے۔ سعودی حکومت اپنی تمام تر توانائیاں اور صلاحیتوں کو متحرک کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب حج سیزن پر اٹھنے والے اخراجات کا حساب نہیں لگاتا۔ ہمارا مقصد محفوظ حج موسم کو یقینی بنانا اور اللہ کے مہمانوں کے راحت و آرام کے ساتھ ان کے مناسک کی ادائیگی میں سہولت فراہم کرنا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سعودی عرب نے جعلی حج مہم کو روکنے کی مہم شروع کی ہے اور بغیر اجازت کے حج میں شامل ہونے والوں کو سزائیں دی جائیں گی۔ سوئٹزرلینڈ میں 2 روزہ اجلاس میں یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کے علاوہ 50 سے زائد دیگر سربراہان مملکت و حکومت شریک ہو رہے ہیں، لیکن روس ان میں شامل نہیں ہے۔ سوئٹزرلینڈ کا کہنا ہے کہ اجلاس کا مقصد قیام امن کے لیے ایسی کوششوں کا راستہ ہموار کرنا ہے جس میں ماسکو بھی شامل ہو، لیکن روسی صدر ولادیمیر پوتن نے جمعے کے روز اس سربراہی اجلاس کو سب کا دھیان بھٹکانے کی ایک چال قرار دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر کیف یوکرین کے مشرقی اور جنوبی محاذوں سے اپنی فوجوں کو واپس بلا لے اور نیٹو کی رکنیت کی کوشش ترک کر دے تو ماسکو فوری طور پر جنگ روک دے گا اور امن مذاکرات شروع کر دے گا۔ ایران کی خلائی تنظیم کے سربراہ نے تہران کی جانب سے جاری شمسی سال میں متعدد سیٹلائٹ خلا میں بھیجنے کے فیصلے کی اطلاع دی ہے۔ ایران کی خلائی تنظیم کے سربراہ حسن سالاریہ کا کہنا ہے کہ ایران کے پاس اس سال سیٹلائٹ لانچ کرنے کے کئی منصوبے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایران نے 13ویں حکومت کی قیادت میں اپنے شہداء کے عزم اور ارادے سے اہم خلائی کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ ایران کی خلائی تنظیم کے سربراہ نے اس حوالے سے کہا کہ ایران نے گزشتہ 3 برسوں میں 12 سیٹلائٹ لانچ کیے ہیں، جن میں 10 ملکی لانچر اور 2 بین الاقوامی لانچر شامل تھے۔ ایران کی خلائی تنظیم کے سربراہ کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایران 13ویں حکومت کے خاتمے یا صدارتی انتخاب سے پہلے 2 مزید خلائی تجربات انجام دے گا۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔